अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। चावल की दुनिया अनवर आरिफ वाला के साथ आज आपसे मुखातब हैं जी। आज आप तमाम अपने नाजरीन को, तमाम दोस्तों को, इस वीडियो सुनने वालों को मैं आज एक खुशखबरी देना चाह रहा हूँ। उस खुशखबरी के ऊपर मुबारकबाद पेश करना चाह रहा हूँ कि हमने आज तक, जब से ये 2000 से लेकर 2025 तक जो सोशल मीडिया का किरदार रहा है, जो सोशल मीडिया ने जिस जगह पे 10% फ़ायदा है तो 90% उसने नुकसान भी पहुँचाया है। तो फ़ायदे की तरफ हमने तवज्जो कम दी है और मिस इन्फॉर्मेशन, झूठ और इसके ऊपर फेक चीज़ें बनाकर चलाने को हमने ज़्यादा तरजीह दी है, क्योंकि इसके ऊपर कुछ लोगों के मुख्तलिफ़ तरीके से मफादात हैं। किसी का वीडियो बनाने के ऊपर है, किसी का वीडियो बनाकर दूसरे को गुमराह करके अपने फ़ायदे उठाने की है, मुख्तलिफ़ तरह के ये है। आज पाकिस्तान में राइस इंडस्ट्री की, चावल की दुनिया की फतह हुई है, बहुत बड़ी कामयाबी हुई है। इस सोशल मीडिया का जो सबसे बड़ा फ़ायदा हुआ है वो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। उसके ऊपर मेहनत करने वाली टीम, मेहनत करने वाली शख्सियत और दुनिया में सिर्फ मकसद कि मुझसे फ़ायदा मिल जाए दूसरों को, और ये एक सदका जारिया। और मैं अप्रिशिएट करता हूँ, मैं जनाब अली जितना भी खराज तहसीन पेश कर सका वो भी काम है उनके लिए। उन्होंने इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर कारोबार को, कमज़ोर लोगों को, कम इल्म लोगों को, और जितने भी काम करने वाले हैं या शऊर रखने वाले हैं या एक्सपोर्ट करने, वो तो है ही हैं, जो अंदरूने बैरूने ममालिक के अंदर जिस चीज़ का फ़ायदा होने जा रहा है वो इस वक्त एक एप्लीकेशन सामने आ रही है जो अनकरीब मार्केट में लॉन्च कर दी जाएगी। उसका जो बेनिफिट होगा, जो उसका फ़ायदा होगा, वो तमाम नाजरीन बैक वक्त उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। उसमें कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ, बकिया जब एप्लीकेशन आपके सामने रखेंगे तो इंशाल्लाह उसकी डिटेल के साथ मज़ीद तफसीलात उसके सामने रखेंगे। अगर आपने धान लिया है, उसकी आपने रिपोर्ट बनाई है, इसमें इतने % ग्रीन है, इतना इसका मॉइस्चर है, इतना इसका लेंथ है, इतना इसमें डैमेज है और इसकी ये क्वालिटी है, उसकी रिपोर्ट बना के आप उस एप्लीकेशन में शेयर करेंगे और वो एप्लीकेशन हर आदमी तक पहुंच जाएगी। जब वो एप्लीकेशन पहुंच जाएगी उसमें आपको कस्टमर मिल जाएगा कि इसका ये रेट है, आप अपनी डिमांड बताएंगे, वो आपको रेट देगा, वो आपको इंशाल्लाह उसी तरीके के हिसाब से आपका सौदा बिक जाएगा। इसी तरह चावल के हवाले से, इसी तरह चावल की आप रिपोर्ट देंगे, चावल की क्वालिटी है कौन सी है, 1509 है, कायनात है, सुपर है, एरी 6 है, एरी 9 है, फाइन है, जो भी वैरायटी है उसका नाम आप लिखेंगे और उसकी क्वालिटी के मुतल्लिक़ इसमें 3% डैमेज है, 4% ब्रोकन है, 1% इसमें श्री वर्ल्ड है, जो चीज़ें हैं साथ साथ आप उस एप्लीकेशन में अपने पास से लिखेंगे। वो नोटिफिकेशन, वो चीज़ तमाम दोस्तों के पास, तमाम लोगों के पास चली जाएगी। उसमें जो उसकी रिक्वायर के मुताबिक और जो आपने उसका रेट मेंशन किया हुआ है उसके मुताबिक आपको कस्टमर मिलेगा। अगर रेट के ऊपर डिपेंड है तो वो आपको उसके ऊपर रेट की कमी पेशी के लिए बोलेगा। अगर कोई भी चीज़ है उसके ऊपर शेयर हो जाएगी। मैं डिटेल तफसीलात इंशाल्लाह ऐप के साथ ही जब एप्लीकेशन आपको शेयर करेंगे उसी वक्त ही इंशाल्लाह मैं आपको इसके बारे में मज़ीद मालूमात दूंगा। और इतना फ़ायदा है कि इस एप्लीकेशन के बाद अगर कोई आदमी बोले
کہ مجھے کام کا پتہ نہیں چلا، مجھے کام کرنے کے مواقع نہیں مل رہے، میں بے روزگار ہوں، مجھے جناب علی اس میں کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہے، مجھے ٹریننگ چاہیے کچھ 6 ماہ سال کی کسی کے، میں کسی کی فری خدمت کر کے کچھ سیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ ایک ایسی اپلیکیشن ہے، ایسا پریکٹیکل ہے کہ اگر آپ نے یہ دل لگی سے 1 ماہ کے اوپر اس کے اوپر ورکنگ کی، بغیر کسی نفع نقصان پہ بھی کی، آپ پوری زندگی میں اپنا روزگار قائم کر سکتے ہیں۔ میں اس اپلیکیشن کے آنر ہیں جنہوں نے یہ آئیڈیا دیا، جنہوں نے یہ ویژن دیا ہے، جنہوں نے یہ چیز سامنے رکھی ہے ہمارے، میں ان کی اس سوچ پہ، اس کاوش پہ ان کو سلوٹ پیش کرتا ہوں اور ان کے لیے دعا گو ہوں۔ اللہ رب العزت ان کے لیے یہ صدقہ جاریہ بنائے۔ صدقہ جاریہ وہ ہوتا ہے کہ آدمی نیک کام، اچھا کام کسی کو راہ راست پہ لگا کر چلا جاتا ہے، اس کو موت آ جاتی ہے، اس کے بعد جب تک وہ کام چلتا رہے گا، اس سے لوگ مستفید ہوتے رہیں گے، تو اس کو اس کا صدقہ جاریہ جاری رہے گا، اس کو صدقہ اس کا ملتا ہی رہے گا، اس کا اجر ملتا ہی رہے گا۔ تو یہ بہت بڑا کام اعجاز صاحب رائس ایکسپرٹ والے انہوں نے سر انجام دیا۔ یہ انہی کی سوچ، انہی کی ویژن تھا، انہی کا ہی یہ پلاننگ تھی، انہوں نے یہ جو کچھ کیا ہے وہ پاکستان میں، بیرون ملک میں، چھوٹی منڈیوں میں چھوٹے سے چھوٹا تاجر، بڑے سے بڑا تاجر اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ یہ عام بات نہیں ہے۔ پوری سوشل میڈیا کی تاریخ کی سب سے بڑی کامیابی یہ اپلیکیشن ہے۔ انشاءاللہ یہ لانچ ہوگی، جو لوگ اس سے مستفید ہوں گے میں ان سے پھر ریکویسٹ کروں گا، یہ علم حاصل کرنے کے بعد اپنی دعاؤں میں ان لوگوں کو یاد رکھیں جنہوں نے یہ کام کر کے دکھایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، ہمارے لیے آسانیاں پیدا کرے، ہمیں رزق حلال کی توفیق دے اور ہمارے واسطے رستے ہموار کرے۔ میں آپ لوگوں کا، تمام اس ٹیم کا شکر گزار ہوں جنہوں نے یہ تاریخ میں، سوشل میڈیا کی 25 سالہ تاریخ میں سب سے بڑا کام کر کے دکھایا ہے۔ تو میں پھر ان کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کو دین دنیا آخرت بہتر کر دے اور ہمیں تمام دوستوں کو رزق حلال کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو دبائیں، اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا، اس حوالے سے کہ یہ وہ چیز ہے جو اس وقت میری نظر میں کسی بھی سوشل میڈیا پہ ایسا کام نہیں ہوا۔ تو اس کو سبسکرائب کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کا ہر آدمی کو، ہر سننے والے کو، ہر گروپ میں، ہر واٹس ایپ میں شیئر نہیں کر سکتا، اس لیے اس کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو آپ دبا دیں گے، آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن خود بخود مل جایا کرے گا۔ اس کا میں انشاءاللہ آنے والی جو ویڈیوز ہوں گی اس میں اس ایپ کی مکمل تفصیل، ایپ لانچ ہو جائے گی، ہونے کے بعد مکمل ڈیٹیل کے ساتھ تفصیلات اس کی بیان کروں گا، اور انشاءاللہ یہ آپ اپنے بچوں کو، بڑوں کو، چھوٹوں کو اپنے کاروبار کا حصہ بنائیے، اور یہ کامیابی کے لیے بہت بڑی اس وقت اپورچونٹی ہے۔ میں پھر دعا گو ہوں، آپ ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور جنہوں نے یہ کاوش کی ہے ان کے لیے بھی آپ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔